کھلا میرے دل کی کلی غوث اعظم، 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 مٹا قلب کی بے کلی غوث اعظم، مٹا قلب کی بے کلی غوث اعظم۔ آپ اگر میرے ساتھ پڑھ لیں گے تو ہو سکتا ہے قیامت کے دن جب لائن لگائی جائے کہ میرے عبد القادر کا ذکر زبان سے کرنے والے ایک طرف کھڑے ہو جائیں تو ان میں ہمارے ساتھ میں آپ کا بھی نام شامل ہو جائے، ہے نہیں؟ محبت سے بولیں سبحان اللہ۔ مٹا قلب کی بے کلی غوث اعظم۔ اور ایک عقیدہ لیجئے جو عقیدہ اہل سنت والجماعت ہے کہ تمام نبیوں، تمام رسولوں علیہم السلام و جملہ فرشتوں کے بعد، فرشتوں کے بارے میں تو اقوال کم ہی ہیں، لیکن جو ہے راجح قول یہی ہے کہ تمام نبیوں، تمام رسولوں کے بعد کائنات میں سب سے بڑی اگر کوئی ہستی ہے تو وہ جناب ابو بکر صدیق خلیفہ اول کی ہستی ہے، ان کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم، ان کے بعد حضرت سیدنا عثمان غنی، ان کے بعد مولا کائنات مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ دمادم مست قلندر علی کا پہلا نمبر نہیں، علی کا چوتھا نمبر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ محبت سے بولو سبحان اللہ۔ ہمیں شیعوں کے نعرے نہیں لگانا ہے، ہمیں سنیوں کے نعرے لگانا ہے۔ تو مولا حضرت غوث اعظم کا مرتبہ اعلیٰ کیوں ہے ملاحظہ فرمائے آخری شعر، محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ تیرا مرتبہ اعلیٰ کیوں نہ ہو مولا، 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 تو ہے ابن مولا علی غوث اعظم، تو ہے نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے غوث، مسلک اعلیٰ حضرت، نعرے تکبیر۔ سبحان اللہ، واہ واہ۔ یہاں حاجی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے حضرت کے والد گرامی، میں نے ان سے ایک عرضی پیش کی ہے کہ آپ ماشاءاللہ مفتی صاحب نے بتایا 7 مرتبہ مدینہ المنورہ کی حاضری ہو چکی ہے۔ حاجی صاحب ایک بار یہ دعا کر دیں کہ اس خادم کو ایک ہی بار حاضری نصیب ہو جائے، ہے نہیں؟ تو ہے ابن مولا علی غوث اعظم، فدا تم پہ ہو جائے نوری مزتر، فدا تم پہ ہو جائے نوری مزتر، فدا تم پہ ہو جائے نوری مزتر، یہ ہے اس کی خواہش دلی غوث اعظم، یہ ہے اس کی خواہش دلی غوث اعظم، کھلا میرے دل کی کلی غوث اعظم۔ اور نبی اور آل نبی پر درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلی علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اے نوجوانوں، آپ میں کوئی ایسا ہے جو دلی، ممبئی یا آگرہ، جے پور وغیرہ کوئی کام کرتا ہو؟ کوئی ہے؟ ایک بھی نوجوان کوئی ہے ایسا؟ نہیں ہے؟ ہاں، لیکن عام طور پر ہمارے سنی نوجوان
हमारे गांव देहात कस्बा शहर से निकल करके इन शहरों में काम करने के लिए जाते हैं। अब वो बेचारे उन्होंने हिंदी इंग्लिश जितना पढ़ा उतना पढ़ा और उसके बाद में वो है जो चले जाते हैं और ज़्यादा करते हैं तो इमाम साहब के पास में कुरान शरीफ पढ़ लेते हैं। वो भी सिर्फ कुरान शरीफ पढ़ लेते हैं, उसका माना उसका अर्थ उसका मीनिंग नहीं जानते। तो वहाँ पर पूरी पूरी जमातें आती हैं, ये तो आपने सुना ही होगा, पूरी पूरी जमातें आती हैं। आज सैयद बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जो आप उर्स मना रहे हो, अगर उस जगह पर आप हो जमात के सामने तो वो लोग आपसे, मैं बहुत जल्दी में बात कर रहा हूँ, वो लोग आपसे ये सवाल करेंगे, यानी हम सुन्नियों से ये सवाल करते हैं कि ए सुन्नियों, शुरू में वो ए सुन्नियों नहीं कहते, कहते हम भी सुन्नी है आप भी सुन्नी है, हम भी सुन्नी है आप भी सुन्नी है, क्योंकि पहले गर्म करेंगे ना लोहे को उसके बाद ही तो मोड़ेंगे। तो कहते बाद में कहते हैं ये सुन्नी लोग जो उर्स मनाते हैं ये क्यों करते हैं। अब नौजवान के पास जवाब ही नहीं है, तो यहाँ से जाता है जो है अब्दुल मुस्तफ़ा और वहां से कहता है अब्दुल मुस्तफ़ा नाम रखना हराम है, शिर्क है, समझे। यहाँ से जाता है सुन्नी और वहां से अकीदा बदल करके आता है। इसलिए दोस्तों तालीम शिक्षा एजुकेशन इस्लामिक एजुकेशन उसको अपना हथियार बनाइए, उसको अपना हथियार बनाइए। तो आज हम सैयद बाबा का उर्स मना रहे हैं, हमें मेन बात यही करनी है, क्योंकि वक्त जलसा चलने का अब रहा नहीं ज्यादा। और मैं समझता हूं मुफ्ती साहब हर जलसे का टाइम इतना होना चाहिए कि पब्लिक जगने के बाद सुबह उठ करके फजर की नमाज पढ़ ले। बहुत अच्छा, हाँ, सुबह उठ करके फजर की नमाज पढ़ ले, इसलिए कि जलसे में बैठना ज्यादा में ज्यादा मुस्तहब है। मुस्तहब है, बैठेंगे तो सवाब है, नहीं बैठेंगे तो कोई गुनाह नहीं है। लेकिन जो इल्म मिलने वाला था वो नहीं मिलेगा। लेकिन फजर की नमाज पढ़ना बाप पर भी फर्ज है, बेटे पर भी फर्ज है, समझ रहे हैं। तो ये उर्स का सबूत लें कि उर्स, तो जो आयत करीमा मैंने पढ़ी है वो 28वें पारे की है। सब बोलो कौन से पारे की। हाँ, सिर्फ यूं ही कुरान शरीफ मत पढ़ लिया करो, कुरान शरीफ के मीनिंग्स पढ़ा करो, समझे, उसका तर्जमा पढ़ा करो और उलमा से राबता रखा करो। तो अल्लाह ताला कुरान मजीद के 28वें पारे में इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वमा रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। अब इसका तर्जमा सुन लीजिए, इसका मीनिंग सुन लीजिए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है और मेरे रसूल तुमको जो दे। क्या बात। कुछ लोग कहते हैं कि किसी चीज का इख्तियार नहीं है, किसी चीज का इख्तियार नहीं है, मादल्ला, समझे। अल्लाह ताला कुरान में अपने महबूब की इजाजत पर मामले को छोड़ रहा है। अल्लाह इरशाद फरमा रहा है, वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु। ए लोगों, मेरे महबूब तुमको जो दे, रसूल जो तुमको दे वो ले लो। क्या बात है, सुभान अल्लाह। जिस चीज की तुम्हें इजाजत दे वो करो। वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और जिससे मना करें उससे बाज रहो। सुभान अल्लाह। आप बैठे हुए उनमें इस आयत करीमा में 2 बार जो है माँ है, ये कलमा उमूम है। ऐसा नहीं कि रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ नमाज में चलेगी, रोजे में नहीं चलेगी, ज़कात में चलेगी, हज में नहीं चलेगी। अल्लाह ने हर मामले के बारे में इरशाद फरमाया। बिजनेस करना चाहते हो, पहले ये देख लो कि मेरे आका ने क्या फरमाया है। अल्लाह अल्लाह, कोई ज़राअत करना चाहते हो यानी खेती करना चाहते हो, पहले ये देख लो कि मेरे आका ने क्या फरमाया है। अल्लाह अल्लाह, मदरसा चलाना चाहते हो तो पहले ये देख लो कि मेरे आका की तालीम क्या है। घर में अगर दाखिल हो रहे हो तो पहले ये देख लो कि मेरे आका ने घर वालों के साथ कैसा सलूक करने का हुक्म दिया है। अल्लाह अकबर। जब आप इस तरह से जिंदगी गुजारेंगे तो आला हजरत के उसी शेर की तर्जमानी हो जाएगी, काम बोले लीजिए, काम बोले लीजिए, तुमको जो राजी करे। इसमें भी जो है, कल आयत करीमा में भी कलमा माँ है, कलमा उमूम है, उसका भी माना जो आता है, यानी सबको घेरे हुए। क्या बात है। और यहाँ भी काम बोले लीजिए, तुमको जो राजी करे, अरे ठीक हो ना में रजा, तुम पे करोड़ों दुआ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर। क्या बात है। तो ये आयत करीमा हमारे लिए एक पैमाना है,
حاجی صاحب مام صاحب, یہ ہمارے لیے پیمانہ ہے. ہم صرف اس کی آیت کو جو ہے دیکھ لیں, ہمیں ہر کام کرنے کا طریقہ پتہ چل جائے گا. ہر کام کرنے کا طریقہ پتہ چل جائے گا. لوگ کہتے ہیں کاروبار میں تو تھوڑا بڑا جھوٹ بولنا جائز ہے. اچھا, جائز اور ناجائز کہنے والا تو ہو گیا. تھوڑا ایسے تو چلتا ہی ہے تھوڑا بہت. خدا کی قسم سچ بول کے کاروبار کر کے دیکھ لے, جب تو سچ بولے گا جھوٹ بولنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی. اور اللہ تعالیٰ سچ کے بول کے تو 5,000 کما رہا ہے, 1,000 کمائے گا, لیکن 5,000 اتنا مزے نہ دے گا جتنا 1,000 دے گا. لیکن نہ, جب وہاں پہنچیں گے تو اپنی روش کو اختیار کرنا ہے. بہرحال تو اب یہ آیت کریمہ ہمارے لیے ایک پیمانہ ہے. ہم دیکھیں کہ عرس منانا سرکار نے ہمیں اجازت دی ہے کہ نہیں دی ہے. بڑے اختصار کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں. دوستان مکرم, تو یہ جو آیت کریمہ ہے, اب عرس منانے کی اجازت اللہ کے رسول نے دی ہے کہ نہیں؟ اللہ کے رسول نے دی ہے کہ نہیں؟ تو اب جو کام ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کرتے تھے وہ ہم کریں, جس کی اجازت فرما گئے, یا آپ کے مشن کے موافق جو کام ہو ہم اس کو کریں. تو دوستان مکرم, ہم مزار پر آتے ہیں. عرس کسے کہتے ہیں؟ عرس کہتے ہیں شادی کو. کسے کہتے ہیں؟ ہاں, شادی کو کہتے ہیں, خوشی کو کہتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں تمہارے جو جس کا عرس منا رہے وہ تم مر گئے. ہم نے کہا مرے نہیں ہیں یار, تیری مری ہوئی آنکھیں انہیں مرا ہوا دیکھ رہی ہیں, ہم سنیوں کی آنکھیں تو زندہ ہیں. واہ واہ, نہیں ہے, مانے نہیں ہے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو عرس کے بارے میں, تو ہم عرس پر جب آتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ گھر سے چل کر کے مزار شریف تک آتے ہیں. اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ مزار شریف تک آنا جو ہے ثابت ہے کہ نہیں. تو حضرت ابن ابی شیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, ان النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کان یاتی قبور الشہداء بوحد. سبحان اللہ بول دیجیے. سبحان اللہ. فرماتے ہیں کہ بے شک نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم جو لوگ میدان احد میں, غزوہ احد میں شہید ہوئے تھے, اللہ کے رسول ان کی قبروں پر جاتے تھے. نہیں, آپ ڈھیلے پڑ رہے ہیں, محبت سے بولیں سبحان اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تھے. اللہ علی کل حول, ایک بار نہیں ہر بار تشریف لاتے, ہر سال تشریف لاتے. اور مفتی صاحب یہاں جلوہ گر ہیں, جب فعل مضارع پر کہنا لگا دیا جاتا ہے تو پاسٹ کنٹینیو کا فائدہ دیتا ہے, استمرار کا فائدہ دیتا ہے جو گزر گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام شہداء احد کی قبر پر ایک بار نہیں گئے, 2 بار نہیں گئے, جب تک ظاہری حیات میں رہے قبروں پر حاضری دینے کے لیے اور شہداء کے مرتبے کو اور بڑھانے کے لیے تشریف لے جاتے رہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام جو احد کے شہداء کی قبروں پر جاتے, آج ان کا امتی, سبحان اللہ, آج ان کا امتی جا رہا ہے تو تیرے پیٹ میں مروڑ کے اوپر رہی ہے. اور کمبخت بدتمیز کہیں کا بغیر پڑھے لکھے نوجوانوں کو دلی, ممبئی, آگرہ میں گھیرتا ہے. اور یہ بھی ایسے ہی ہے, جس نے جو کہہ دیا اسی کی مان لی, جس نے جو کہہ دیا بس. دوستان مکرم, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام شہداء احد کی قبروں پر جاتے تھے. آج ہم سننے جاتے ہیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث پاک یاد آ رہی ہے, بہت سنا دوں, محبت سے بولو سبحان اللہ. سرکار نے ارشاد فرمایا, ان بنی اسرائیل تفرقت علی 72 ملہ. سرکار نے ارشاد فرمایا حضرت یعقوب کی امت 72 فرقوں میں بٹ گئی تھی, 72 فرقوں میں بٹ گئی تھی. اللہ اکبر. سرکار ارشاد فرماتے ہیں وَإِنَّ أُمَّتِي تَفْتَرِقُ عَلَىٰ 73 مِلَّةٍ. سرکار نے ارشاد فرمایا میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, کلہم فی النار, سارے کے سارے فرقے جہنم میں جائیں گے, سارے کے سارے فرقے جہنم میں جائیں گے. بات پلے پڑ رہی ہے.
अगर पढ़ रही है तो सबूत दीजिए, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। सारे के सारे जहन्नम में जाएंगे इल्ला मिल्लतन वाहिदा, सिवाय एक क्या बात है, वाह, सिवाय एक फिरके के, एक जमात के। सारी जमातें जो निकलते हैं हद से ज्यादा ऊंचा करके, सारी जमातें, सरकार ने इरशाद फरमाया कुल्लुहुम फिन्नार, सारे के सारे फिरके जहन्नम में जाएंगे इल्ला मिल्लतन वाहिदा, सिवाय एक फिरके के। अब यहाँ सवाल बनता था कि 73 में एक पहचाना कैसे जाएगा, उसकी शनाख्त कैसे होगी? तो सहाबा ने अर्ज किया क़ालू मन हिया या रसूल अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह, या रसूल अल्लाह किसने कहा? सुभान अल्लाह, या रसूल अल्लाह किसने कहा? सहाबा ने। अरे यार हम या रसूल अल्लाह कहें तो जुल्म उनकी नजर। हम कहते हैं यार तू अपनी खेती बाड़ी पर ध्यान दे, अपनी दुकान मकान पर ध्यान दे, अपने जो है दारुल उलूमों पर ध्यान दे। हम या रसूल अल्लाह कह रहे तो तू इसी पर ध्यान क्यों दे रहा है? उस वक्त में अबू जहल देता था, अब तू दे रहा है। कॉन्टेक्ट लंबा है, समझ रहे हैं? मदद के वास्ते, सुभान हाँ, बैठते उठते मदद के वास्ते या रसूल अल्लाह कहा, फिर तुझको क्या? और आला हज़रत ने कहा तेरी दोज़ख से तो कुछ छीना नहीं। सुभान अल्लाह, तकल्लुम देखे मेरे रज़ा, सुभान अल्लाह, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। तेरी दोज़ख से तो कुछ छीना नहीं। खुल्द में पहुंचा रज़ा, फिर तुझको क्या? सुभान अल्लाह, खुल्द में पहुंचा रज़ा, फिर तुझको क्या? सरकार इरशाद फरमाते हैं, सरकार इरशाद फरमाते हैं सारे फिरके जहन्नम में जाएंगे सिवाय एक फिरके के। अब हमारे कुछ बुजुर्ग लोग कहते हैं यार किसी को बुरा मत क्या करो, इन मौलवियों को तो बस इतना ही काम रह गया, इससे बुरा करना उससे बुरा करना। ओ वहाबी हमसे ज्यादा नमाज पढ़ते हैं, हमसे ज्यादा नमाज पढ़ते हैं। वो ना देखा 650 करोड़ साल, 6.5 करोड़ साल किसने इबादत की थी? हाँ, इनके अब्बा ने। सजदे कोई नजात का जो है पैगाम नहीं है, या अलामत नहीं है। चलो बहरहाल बहस लंबी चल जाएगी, इसलिए मैं बहुत ही शॉर्ट कर रहा हूं। शॉर्ट का इसमें तफसील पता नहीं क्या आता है। मैं दोस्तान मुकर्रम, सरकार ने जब खुद फरमा दिया मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, तो ऐ मेरे भोले वाले सुननी ये मत था कि ये फिरके मौलवियों ने बनाए हैं, ये तो तकसीम मेरे आका ही फरमा गए, ये तकसीम मेरे आका ही फरमा गए। और एक तरफ जन्नत को देखो, एक तरफ दोज़ख को देखो, अगर सब सही होते तो दोज़ख ना होती, जन्नत ही जन्नत होती। क्या बात है, वाह वाह। तो अरे यार दोज़ख भी तो बनाई है अल्लाह पाक ने, किसी के लिए ही तो बनाई है। ये अबू जहल उतबा शहबा के शागिर्द ही जाएंगे सब है। दोस्तान मुकर्रम, सरकार ने इरशाद फरमाया एक फिरके के, तो सवाल बनता था या रसूल अल्लाह वो कौन सा फिरका है, वो कौन सी जमात है? मेरे आका ने इरशाद फरमाया, मैं सरकार ने इरशाद फरमाया मान अलैहि व सहाबी। ऐ लोगों, अगर किसी जन्नती फिरके की पहचान करना हो तो ये देख लो कि मेरे तरीके पर और मेरे सहाबा के तरीके पर है कि नहीं है। सुभान अल्लाह, मेरे तरीके पर, मेरे सहाबा के तरीके पर है कि नहीं है? सरकार ने इरशाद फरमाया वो जन्नती फिरका वो है जो मेरे तरीके पर, मेरे सहाबा के तरीके पर है। सुभान अल्लाह। तो सहाबा इकराम अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम कब्रों की जियारत के लिए जाते थे। एक मर्तबा इरशाद फरमाया कुन्तु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर, मैंने तुम्हें मना किया था। फ़िअल माज़ी पर काना दाखिल है। कुन्तु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर, मैंने तुम्हें मना किया था। फज़ूरूहा, फा देखो, सुभान अल्लाह, फज़ूरूहा, तो अब जियारत किया करो, सुभान अल्लाह। अब वो क्यों मना किया था वो इंशाअल्लाह ताला आप किसी से सुन लेंगे। दोस्तान मुकर्रम, सरकार ने इरशाद फरमाया जो मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर हो, तो ये साबित हो गया कि सरकार शुहदाए वहद की कब्रों पर जाते थे। आज हम सुन्नी भी जाते हैं, हम सुन्नी भी जाते हैं। अच्छा, अब फातिहा पढ़ना सामने खाना रख के, तो ये किसी ने किया नहीं किया? हमारे बुजुर्गों ने। हजरत साद रदी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा का इंतकाल हुआ। हुजूर हकीम उलम्मत अल्लामा अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने भी अपनी कुतुब में लिखा है, किताब में नहीं कुतुब में लिखा है। दोस्तान मुकर्रम,
کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا انتقال ہو گیا. حاضر خدمت ہوئے, یا رسول اللہ میری ماں کا انتقال ہو گیا ہے, ان کے لیے کیا صدقہ کروں, کیا بہتر رہے گا؟ آقا نے ارشاد فرمایا پانی. سبحان اللہ. پانی. کنواں کھدوا دیا, ایک گلاس نہ دیا کسی کو, کنواں کھدوا دیا. جو ہماری ایک پلیٹ پر اعتراض کرتے ہیں اور سامنے رکھ کے کھانا کیوں پڑتے ہو, یہ بدعت ہے, یہ شرک ہے. تو ہم نے کہا پہلے وہ کنواں تو دیکھ لے. تو صحابی رسول نے وہی کھڑے ہو کر کے ہاتھ پھیلا کر کے اللہ کی بارگاہ میں کہا, یا اللہ پروردگار جتنے لوگ اس کنویں سے پانی پیئے میری ماں کو اس کا ثواب عطا فرما. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ارے تو ہم یہی تو کرتے ہیں, فاتحہ پڑھتے ہیں, مزار کا دیدار کرتے ہیں, لیکن دوستوں مزار کی چادر کے اندر جو سر ڈال کے ایسے کرتے ہیں نا, اور مزار کو چومتے ہیں, اس قدر چومتے ہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ایک ہاتھ اتنا ہوتا ہی ہے, تو اسی کے 4 حصے کر لی, نہیں اسی کے نہیں بلکہ اتنے ہی 4, مطلب 4 ہاتھ دور مزار شریف پر 4 ہاتھ دور کھڑے ہو کر کے ادب و احترام سے فاتحہ پڑھو, اور اتنا جھکنا کہ ہاتھ رکوع تک پہنچ جائیں. یہ تو کسی زندے کو, مطلب جو ظاہری زندہ ہے اس کو بھی سلام اتنا جھک کر کے کرنا حرام ہے, ممنوع نہیں ہے, حرام ہے, حرام. اتنا جھک کر کے سلام کرو. تو مزاروں پر سجدے ہو رہے ہیں. ہم کہتے ہیں یار تم عرس کو کیوں غلط بتا رہے ہو, جو غلط ہے اس کو تو ہم بھی غلط بتا رہے ہیں. تو جو مزاروں پر مجاور بیٹھتے ہیں ان کو چاہیے کہ مطلب وہ سختی برتیں. سختی کا مطلب مار پیٹ نہیں, بلکہ منع کریں کہ مزار پر سجدے نہیں کرنا چاہیے. چادر پڑی ہے تو چادری چادر, چادری چادر. جس امام اہل سنت نے فتویٰ دیا تھا پوری دنیا میں چل رہا ہے, تو اگر 104 ماہ اگر عرس پاک تو 104 میٹر کی جو ہے چادر آ رہی ہے, اور اس میں ڈی جے بجاتے ہوئے, رومال ہاتھ میں لیکن ناچتے ہوئے آ رہے ہیں. یوں بتاؤ کیا منہ دکھائیں گے ہم اعلیٰ حضرت کو؟ دوستان مکرم وقت ختم ہو رہا ہے, اس لیے ہو گیا ہے, اس لیے دوستان مکرم میں اتنا کہوں گا کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اسے ناپ تول لو. سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی دوستان مکرم, تو 4 ہاتھ کے فاصلے سے فاتحہ پڑھنا ہے, ایک چادر پڑی ہو دوسری چادر نہیں, اور سجدہ نہیں کرنا ہے. جھکنا بھی ہو تو بس تھوڑا سا سر جھکا دیجیے اور سلام کر لیجیے. دوستان مکرم اس کے علاوہ عورتوں کا مزار پر آنا یہ تو سب جانتے ہیں ناجائز ہے, جو لاتے ہیں وہ بھی جانتے ہیں ناجائز ہے. دوستان مکرم اس لیے میرا کہنے کا مطلب یہ ہے, یہ جلسے بہت اچھی چیز ہے, یہاں سے کتنا